मोहसिन नकवी ने, आईजी ने, सीसीपीओ ने, एडिशनल सेक्रेटरी होम ने, इनके हाथ इस वक्त एक मासूम शख्स के खून से रंगीन है। इन चारों को कटहरे में आना पड़ेगा, इस खून का हिसाब देना पड़ेगा। जिस तरीके से चीफ जस्टिस पाकिस्तान के खिलाफ, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ ऑर्गेनाइज्ड कैंपेन मरियम नवाज ने लीड की, वो शर्मनाक है। तोशा खाने में आज नून लीग और पीपल्स पार्टी जो है वो इस हमाम में मुकम्मल तौर के ऊपर नंगे खड़े हैं। 2 जुडिशल कमीशन इमीडिएटली चाहिए। एक जुडिशल कमीशन चाहिए जो जिले शाह के बहिमाना कत्ल की तहकीकात करे, और दूसरा हमें जुडिशल कमीशन चाहिए जो तोशा खाने के ऊपर तमाम हकायक कौम के सामने लेके आए। हमने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को ये ख़त लिखा है कि जनाब आपने जो आरओज़ के लिए ये इनकार किया है जुडिशल ऑफिसर देने से, ये मुनासिब नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ है, और इससे अगर आप इंतज़ामिया इंतखाबात कराएगी तो वो पाकिस्तान में मुनासिब नहीं रहा कभी भी, और हमेशा इंतखाबात जुडिशरी ने कराए हैं। लिहाजा आप मेहरबानी करके अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करें और जो जुडिशल ऑफिसर्स जो हैं वो दिए जाएं इंतखाबात के लिए। अभी हमने लेटर जो है वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को डिलीवर किया है। इसके बाद आज जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में प्रोसीडिंग्स हुई हैं, यहाँ पे हमारा जो वारंट ऑफ अरेस्ट जारी हुआ था पिछली दफ़ा, वो लाहौर हाई कोर्ट ने, पिंडी बेंच ने उसको मुअत्तल कर दिया, सस्पेंड कर दिया। और उसके बाद मैंने ये सोचा और हमने ये सोचा इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर ही कि हमें ये मौका है कि जहाँ पे हम एक गुडविल जेस्चर इलेक्शन कमीशन के लिए दें। इलेक्शन कमीशन के ऊपर हमारी बड़ी तनकीद रही है और ज़ाहिर है कि इशू टू इशू होती है हमारी। ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन के मेंबरान से हमारी कोई ज़ाती लड़ाई झगड़ा तो नहीं है। जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर दबाव को मुस्तरद करके इलेक्शन कराने का फ़ैसला किया, जिस तरह इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ा हुआ, वो कमेंडेबल है, और उसके ऊपर हमने इलेक्शन कमीशन का किरदार जो है उसको सराहा है। इसके साथ हमने इतवार को एक एप्लीकेशन मूव की है इलेक्शन कमीशन को, जिसमें हमने पंजाब हुकूमत की जो निगरान हुकूमत है, नकवी हुकूमत, इसको हमने कहा है कि जनाब इनका आप तौर एतवार देखें, इनका किरदार देखें। ये किसी तौर के ऊपर भी निगरान हुकूमत का किरदार नहीं है। ये तो यूँ लग रहा है कि कोई पीडीएम की एक्सटेंशन जो है वो पंजाब में लगा दी गई है, और आपने ये फ़ैसला किया था मोहसिन नकवी को लगाने का। हमने उस वक्त भी आपको बार बार कहा कि ये शख्स एक एजेंडे के ऊपर है, लेकिन ये हमें भी नहीं मालूम था कि ये इस कदर एजेंडे के ऊपर है कि ये लोगों के कत्ल करवाता फिरेगा। मोहसिन नकवी ने, आईजी ने, सीसीपीओ ने, एडिशनल सेक्रेटरी होम ने, इनके हाथ इस वक्त एक मासूम शख्स के खून से रंगीन है। आज लाहौर हाई कोर्ट में वकला, सिविल सोसाइटी ये वॉक पे निकल रहे हैं 1 बजे, और वो मुतालबा कर रहे हैं कि इन कातलों के ख़िलाफ़ कार्रवाई अमल में लाई जाए। और मैं एक बार फिर लाहौर की जो सिविल सोसाइटी है उसका शुक्रिया भी अदा करता हूँ, वकला का शुक्रिया अदा करता हूँ। इस खून को कभी भी हम भूलने नहीं देंगे। और ये जो कातिल हैं मोहसिन नकवी, आईजी पंजाब, सीसीपीओ लाहौर और एडिशनल सेक्रेटरी होम, इन चारों को कटहरे में आना पड़ेगा, इस खून का हिसाब देना पड़ेगा। कल जो रैली हुई है इमरान खान की, उसने एक बार फिर अवाम का मूड आपको बता दिया है। ये बता दिया है कि अवाम किधर खड़े हैं। इसीलिए हमने इलेक्शन कमीशन को कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त 2 ही इदारे हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान के लोगों की नज़रें हैं। एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है और दूसरा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर इस वक्त इंसानी हकूक़ के लिए जो पाकिस्तान में पामाली हो रही है, वो एक ही इदारा है जो आइन को बचा सकता है, और वो सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब और जज साहिबान इस वक्त एक बहुत बड़े क्रॉस रोड के ऊपर है, बहुत बड़े दोराहे के ऊपर है। या तो वो तारीख़ में जो दुनिया के बड़े जजेस हैं उनमें शुमार होंगे,
اور دوسری صورت میں سپریم کورٹ کا ادارہ اپنی وقت کھو دے گا، عدالتیں اپنی وقت کھو دے گی۔ اس لیے کہ اس وقت جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی مرضی آئے گی تو آپ عدالت کے حکم کے اوپر عمل درآمد کریں گے، نہیں آئے گی تو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں گے۔ اس طرح سے عدالتیں نہیں چل سکتی، اس طرح سے آئین نہیں چل سکتا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ جب دل کرتا ہے حکومت کا جو فیصلہ ان کے من پسند آتا ہے وہ اس کے اوپر امپلیمنٹ کرتے ہیں، جو فیصلہ پسند نہیں آتا تو ججز کے خلاف اپنے جو جج جو بینچز میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف ایک پوری کیمپین لانچ کر دی جاتی ہے اور جوڈیشری کو بیک فٹ پہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جس طریقے سے چیف جسٹس پاکستان کے خلاف، جس طریقے سے سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف آرگنائزڈ کیمپین مریم نواز نے لیڈ کی، وہ شرمناک ہے۔ اور پھر یہ مریم نواز جب یہ کیمپین کو اپنے پیک پہ لے جا رہی تھیں، اسی وقت پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا دھماکہ ہو گیا، اور وہ دھماکہ یہ تھا کہ توشہ خانہ کا ریکارڈ سامنے آ گیا۔ 15 مہینے نون لیگ نے اربوں روپیہ لگا کر ان عقل مندوں نے، جس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ مریم نواز اس کی بیسٹ پلیئر ہے، اس خاتون کے احمقانہ مشوروں کے اوپر جس طریقے سے نون لیگ نے اربوں روپیہ لگا کے توشہ خانے کے اوپر ایک کیمپین بنائی، پیسے کھانے کو نہیں تھے لیکن انہوں نے میڈیا کے اوپر اربوں روپے کے اشتہار دیے اور انہوں نے توشہ خانے کے اوپر ایک کیمپین کریٹ کی 15 مہینے وداؤٹ ریئلائزنگ، بغیر سوچے سمجھے کہ توشہ خانے کے سب سے بڑے بینیفیشری تو خود شریف فیملی اور زرداری اور یہ لوگ تھے۔ اور میں لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب کا ایک ان کو سلوٹ بھی پیش کرتا ہوں، پاکستان کے عوام کی طرف سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور اظہر صدیق صاحب نے، سلمان ابوذر نیازی نے اور ارشد شریف صاحب جو اس سارے جو توشہ خانہ کے پہلے صحافی جنہوں نے یہ ساری باتیں شروع کی، ارشد شریف نے، یہ وہ پاکستان کے ہیروز ہیں جنہوں نے پاکستان کو ایک ٹرانسپیرنسی کی طرف لے جانے کا ایک اور سنہرا قدم اٹھایا۔ اور آج اس توشہ خانے میں وہ آپ دیکھیے کہ سب سے زیادہ کپڑے جن کے جسم پر نہیں ہیں وہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں۔ آج نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس حمام میں مکمل طور کے اوپر ننگے کھڑے ہیں، اور ابھی انتظار ہے 1988 سے لے کے 2002 تک کی جو توشہ خانہ کی رپورٹ جو کل ہائی کورٹ نے آرڈر کی ہے وہ سامنے آئے۔ ہمیں معلوم ہے کہ اس میں بھی جو ہے وہ ٹیمپرنگ کی گئی ہے اس رپورٹ میں، اور جو 1988 سے 2002 کی یا 1990 سے 2002 کی رپورٹ ہے اس کو بھی ابھی سے ٹیمپر کیا جا رہا ہے۔ لیکن جو کچھ بھی آپ کے سامنے آئے گا وہ ان کے پول کھولنے کے لیے کافی ہے۔ اب پہلی بات تو میں یہ نواز شریف کو، مریم نواز کو اور ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ایک ریٹن اپالوجی کریں عمران خان صاحب سے اور بیگم بشرا صاحبہ سے کہ جس طریقے سے انہوں نے یہ کیمپین ان کے خلاف سرکاری پیسوں سے چلائی۔ دوسرا، مجھے نوٹس بھیجیں ایف آئی اے نے کہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز جو ہیں ان کو آپ نے یہ کہہ رہے ہیں کہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ انہوں نے گھڑیاں لیں یا توشہ خانے سے جو چیزیں لیں۔